ये मिकनो टीवी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मिकनो टीवी पर आप सबको खुशामदीद। आज है उर्दू की क्लास नंबर 12 जिसमें हम 5 हरफी अल्फाज का जोड़ सीखेंगे। अगर आपने पिछली क्लासेस नहीं देखी या उनको मिस कर दिया है या आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो पिछली तमाम उर्दू क्लासेस की प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जहां से आप उन्हें देख सकते हैं। और साथ ही साथ याद से आपने इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। पहले 5 हरफी लफ्ज के हरूफ कुछ यूं हैं: बेलिफ बा, दालिफ दा, मीम। बादाम। आपने इन हरूफ की साउंड पर भी गौर करना है कि ये जुड़ के आपस में कैसा साउंड दे रहे हैं। इस तरह हिजा लगा के आपको इनको पढ़ना भी आएगा। बेलिफ बा, दालिफ दा, मीम साकिन बादाम। अगले हरूफ है हमारे पास अलिफ नून इन, आइन अलिफ आ, मीम साकिन, तो बना इनाम। अलिफ नून इन, आइन अलिफ आ, मीम साकिन, इनाम। अगले हरूफ है हमारे पास मीम से मस, दाल व दू, रे, मजदूर। मीम से मस, दाल व दू, रे साकिन, मजदूर। अगले हरूफ है हमारे पास बच्चों दाल बड़िए दे, गाफ, चे छोटी ची, देग, ची। यहाँ दे की आवाज एक ही आ रही है तो इसलिए बीच में इसके बढ़िए इस्तेमाल होगा, लेकिन जब ये जुड़ेगा तो इसकी एक किंगरी बनके नीचे 2 नुक्ते आ जाएंगे। चले देखते हैं ये कैसे लिखा जाएगा जोड़ के। दालिए दे, गाफ, चे छोटी ची, देग ची। अगले हरूफ है हमारे पास फेलिफ फा, नूनवा नू, सीन साकिन, फानूस। चले अब देखते हैं कि फानूस जुड़ के कैसे लिखा जाएगा। फेलिफ फा, नूनवा नू, सीन साकिन, फानूस। अगले हरूफ है हमारे पास बेनून बन, दाल वादू, काफ साकिन, बंदूक। बेनून बन, दाल वादू, काफ साकिन, बंदूक। अगले 5 हरफी लफ्ज के हरूफ ये हैं दालवा दो, उड़े, नून अलिफ ना, दौड़ना। दालवा दौड़े दौड़, नून अलिफ ना, दौड़ना। अगले हरूफ हैं अलिफ मद्दाफे आफ, तेलिफ ता, आफ्ता, बेसाकिन, आफ्ताब। अगर आफ्ताब आपके लिए नया लफ्ज है बच्चों तो ये बता दें कि आफ्ताब का मतलब होता है सूरज। अगले हरूफ है हमारे पास मीम है मेह, तेलिफ्ता, बेसाकिन, मेहताब। मेहताब के मायने हैं चांद। मीम है मेह, तेलिफ्ता, बेसाकिन, मेहताब। अगले हरूफ है हमारे पास अलिफ मद्दासीन आस, मीम अलिफ मा, आसमा, नून साकिन, आसमान। मुझे उम्मीद है बच्चों कि आपको किन हरूफ की आधी अशकाल बनती और जुड़ती है और किन हरूफ की आधी अशकाल नहीं बनती ये याद होगा। चले देखते हैं कि इन हरूफ के जोड़ से लफ्ज आसमान कैसे लिखा जाएगा। अलिफ मद्दासीन आस, मीम अलिफ मा, नून साकिन, आसमान। अगले हरूफ है हमारे पास खे बड़िए खेलाम, खेल, नून अलिफ ना, खेलना। अब देखते हैं इन हरूफ को जोड़ के खेलना लफ्ज कैसे लिखा जाएगा। खेये खेलाम खेल, नून अलिफ ना, खेलना। अगले हरूफ देखते हैं आइन बेलिफ बा इबा, दालते दत, इबादत। एक बार फिर से ये हिज्जे दोहराते हैं आइन बेलिफ बा, दालते दत, इबादत। अगले हरूफ है हमारे पास काफ, नून अलिफ ना, रे लिफ रा, किनारा। इस हर्फ के फिर से हिज्जे करते हैं काफ, नून अलिफ ना, किना, रे लिफ रा, किनारा। अब आप गौर से देखें कि इस लफ्ज के हिज्जे जुड़ के किनारा लफ्ज को कैसे लिखा जाएगा।
اگلے حروف ہے ہمارے پاس نون سوادی سی نسی ہیتے ہت نصیحت۔ بچوں میں جیسے جیسے ہجے کرتی ہوں اس کے ساتھ دہرایا کریں تاکہ آپ کو بھی ہجا لگانا آئے۔ نون سواد چھوٹی سی نسی ہیتے ہت نصیحت۔ نصیحت کا معنی ہوتا ہے بھلائی کی بات بتانا۔ اگلے حروف ہے توئے ریے ری کاف ہے کا طریقہ۔ اب ان حروف کا جوڑ دیکھ لیتے ہیں کیسی شکل بنتی ہے۔ توئے ریے ری تری کافے کا طریقہ۔ یہاں آپ نے غور کیا ہوگا کہ آخر میں چھوٹی ہے آ رہی تھی جس کی جڑ کے شکل نیچے کی طرف بن گئی ہے۔ اگلے حروف ہے سین لامیہ لی کاف ہے کا سلیقہ۔ ان حروف کی جڑی ہوئی شکل دیکھتے ہیں تو دیکھیے سین کی آدھی شکل، اس کے ساتھ جڑا ہے لام، لام کے ساتھ پھر چھوٹی یہ تھی جس کی کنگری بن کے اس کے نیچے آئے دو نقطے، اس کے ساتھ جڑی ہے نقطوں والی کاف کی آدھی شکل اور پھر چھوٹی ہے جس کی شکل ہے نیچے کی طرف۔ سین لام یہ لی کاف ہے کا سلیقہ۔ اگلے حروف دیکھ لیتے ہیں سین واسو ریلف را خے ساکن سوراخ۔ یہ ہے لفظ سوراخ کی جڑی ہوئی شکل، اس کے ہجے پھر سے دہرائیں۔ سین واسو ریلف را خے ساکن سوراخ۔ بچوں یہ تو تھا آج کا سبق، امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج ہم نے 5 حرفی حروف کے جوڑ کو سیکھا۔ اگلی کلاس میں ہم انشاءاللہ 6 حرفی الفاظ کا جوڑ سیکھیں گے۔ اب کرنا آپ نے یہ ہے کہ جو الفاظ آپ نے اس سبق سے سیکھے ہیں ان کے ہجے کرنے اور ان کے لکھنے کی مشق کریں۔ اگر آپ کچھ بھول جائیں تو اس سبق کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں اور پچھلی کلاسز کو بھی ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ جاتے جاتے اس ویڈیو کو لائک اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ہم ملیں گے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔